हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो गाइस, ये है मोहम्मद इकबाल साहब, है ना। ये चैप्टर है मोहम्मद इकबाल साहब के ऊपर और इनके बायोग्राफी, एक छोटी सी मुख्तसर सी बायोग्राफी के बारे में बात करेंगे। ये क्लास 10th की बुक है, नवाए उर्दू, सीबीएसई पैटर्न पे है ये, ठीक है ना। हाई स्कूल में चलती है ये, तो इनको पढ़ेंगे और देखते हैं इनमें क्या क्या ख़ास बात आती हैं, और जो वर्ड हार्ड होंगे उसका हम मीनिंग बताएंगे, ठीक है ना। इकबाल सियालकोट, सियालकोट ये पाकिस्तान में है। पहले इकबाल जिस ज़माने में आप समझ सकते हैं 1877 में ये पैदा हुए और 1938 में ये दुनिया से चले गए, ठीक है। तो ये हिंदुस्तान पहले पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश ये सब एक ही था, ठीक है ना। तो इस ज़माने की बात है ये। तो उर्दू के बहुत बड़े मशहूर शायर माने जाते हैं, फ़िलासफ़र माने जाते हैं, ठीक है ना। इकोनॉमिस्ट भी माने जाते हैं, ठीक है। इकबाल सियालकोट जो कि पाकिस्तान में मौजूदा वक्त में, इकबाल सियालकोट में पैदा हुए। शमसुल उलमा मौलवी सैयद मीर हसन से फ़ारसी, अरबी और दीनी उलूम, उलूम बोलते हैं इल्म की जमा उलूम, दीनदार होने का, दीन का जो इल्म है, इस्लाम का जो इल्म है, ठीक है, वो सब इल्म फ़ारसी का, अरबी का, ये सब मिला के किन से ली थी इन्होंने? मौलवी सैयद मीर हसन साहब से, ठीक है ना। उलूम की तालीम हासिल की। सियालकोट ही में एक अंग्रेज़ी स्कूल से एंट्रेंस का इम्तहान पास किया। स्कॉच मिशन स्कूल से FA किया। आई थिंक FA का मतलब फ़ाइन आर्ट्स होना चाहिए, है ना। लाहौर में आला तालीम पाई। इब्तदाई यानी कि शुरू की जो स्टार्टिंग, जो बच्चों वाली जो एग्ज़ाम वो होती है, स्टार्टिंग जो एजुकेशन होती है, उसे बोलते हैं इब्तदाई तालीम। इब्तदाई तालीम के ज़माने ही में शेर कहने लगे थे, यानी शेर व शायरी इन्हें शुरू से ही था, ठीक है। उस वक्त हिंदुस्तान में दाग की शायरी का डंका बज रहा था। तो जाहिर है, समझ सकते हैं, हिंदुस्तान पाकिस्तान सब एक ही था पहले। तो ये कहते हैं कि दाग दहलवी जो थे, जिन्होंने ये शेर कहा है कि उर्दू है जिसका नाम हम ही जानते हैं दाग, सारे जहां में धूम हमारी ज़बां की है। तो उस ज़माने में कहते हैं कि उस वक्त हिंदुस्तान में दाग की शायरी का डंका बज रहा था, यानी बहुत ज़्यादा ही मशहूर थे, बहुत ही ज़्यादा उनका जो है असर था उर्दू पोइट्री में, ठीक है ना। इब्तदा में यानी शुरू में इकबाल ने ख़त व किताबत के ज़रिए उनसे इस्लाह ली। इस्लाह बोलते हैं एडवाइसेस ली। ख़त व किताबत यानी ख़त लिख कर और इस तरीके से चिट्ठी लिख कर उनसे रब्ता किया, उनसे कांटेक्ट किया और उनसे जो है एडवाइसेस लेते रहे, ठीक है। लाहौर ही में तालीम के दौरान प्रोफेसर आर्नल्ड से फ़लसफ़े की तालीम हासिल की। फ़लसफ़ा, ये फ़िलासफ़ी को फ़लसफ़ा बोलते हैं उर्दू में। जब प्रोफेसर आर्नल्ड इंग्लैंड चले गए तो उनके इसरार पर इकबाल ने 1905 में यूरोप का सफ़र किया, ठीक। इंग्लैंड गए और उनके इसरार पर, यानी आर्नल्ड साहब के इसरार पर ये इंग्लैंड गए पढ़ने के लिए। वहाँ फ़लसफ़े में मज़ीद बोलते हैं और ज़्यादा, यानी एडिशनली या और। वहाँ फ़लसफ़े में मज़ीद महारत पैदा की, यानी मज़ीद महारत यानी और ज़्यादा उनके अंदर काबिलियत पैदा हुई, है ना, माहिर हुए, महारत पैदा की। और फ़ारसी अदब यानी कि पर्शियन लिटरेचर, फ़ारसी अदब का मुताला भी जारी रखा। उसके बाद लंदन वापस आकर बैरिस्ट्री का इम्तहान पास किया। बैरिस्ट्री एक कॉलेज है वहाँ पे, तो जो कानूनी जो पढ़ाई होती है, ठीक है ना। 1908 में हिंदुस्तान वापस आए और सरशस्ता तालीमात से वाबस्ता हो गए। सरशस्ता का मतलब होता है महकमा या दफ्तर या डिपार्टमेंट भी कह सकते हैं, है ना, यानी एजुकेशनल डिपार्टमेंट से उनका राब्ता हो गया, वो कांटेक्ट में आ गए, ठीक है ना। उसके बाद बैरिस्ट्री शुरू कर दी, यानी कि वकालत वगैरह जो भी है, ठीक है ना। इकबाल की आलमगीर मकबूलियत, यानी कि वर्ल्ड रिनाउंड जो हुए, ये वर्ल्ड लेवल पे जो मशहूर हुए, आलमगीर मकबूलियत यानी वर्ल्ड लेवल पे जो मशहूर हुए। और इल्मी मर्तबे, यानी जिनकी जो एजुकेशनल जो उनका लेवल था, इल्मी मर्तबे से मुतासिर होकर हुकूमत बरतानिया ने उन्हें, यानी जो ब्रिटिश शहर थे, है ना, उन्हें सर का खिताब अता किया। यानी सर जो है, सर मोहम्मद इकबाल, ये आपने सुना होगा। तो सर का जो है इन्हें अवार्ड मिला, ठीक है, फिर इनके नाम पर सर लगाते हैं उसकी बात से ही, उसके बाद से जब इनको ये सर का खिताब मिला। इसके अलावा भी उन्हें मुख्तलिफ एजाज़ात यानी अवार्ड्स यानी इनामात, ठीक है ना, मुख्तलिफ यानी अलग अलग बहुत से, उन्हें मुख्तलिफ एजाज़ात पेश किए गए, यानी उनको दिए गए। अल्लामा इकबाल ने एक
طویل علالت کے بعد لاہور میں انتقال کیا. انتقال یعنی کہ ان کا جو ہے ان کی ڈیتھ ہو گئی. ٹھیک ہے. علامہ اقبال کی نگارشات. یہاں نگارش سے ورڈ نگارشات بنا ہے، یعنی نگارش یا نگارشات کا مطلب ہے لکھی ہوئی باتیں یا تحریریں، ہے نا، رائٹنگز جو انہوں نے لکھا تھا، جو بھی کچھ شعر و شاعری لکھا. علامہ اقبال کی نگارشات میں انگریزی، یعنی انہوں نے انگریزی میں بھی لکھا، اردو اور فارسی، ہے نا، اس میں بھی لکھا، اردو میں بھی، پرشین میں بھی یعنی فارسی میں بھی. نثر و نظم یعنی انہوں نے شعر و شاعری بھی کی اور نثر بھی لکھی، ہے نا. نثر یعنی کہ جو شعر و شاعری نہ ہو، جیسے کوئی بھی قصہ یا کوئی بھی بات یا کوئی بھی افسانہ وغیرہ جو بھی ہے، اسے نثر میں آتا ہے. ٹھیک ہے نا. نثر و نظم کا کثیر سرمایہ شامل ہے. کثیر یعنی بہت زیادہ. ٹھیک ہے. اور سرمایہ بولتے ہیں ایسٹ، ASSET. ٹھیک ہے. ایسٹ یعنی کہ دولت، اس کی دولت. نظم و نثر اور یہ سب کی لکھی ہوئی باتوں کا ان کی سرمایہ اس کو مانیں گے. ٹھیک ہے. سرمایہ شامل ہے. اردو میں ان کے شاعری مجموعے بانگ درا. تو بانگ درا ایک مجموعہ ہے، اس میں بہت ساری شعر و شاعری ہے، نظم ہے، غزلیں ہیں. ٹھیک ہے. اس طریقے سے انہوں نے ایک تو بانگ درا ہے، بال جبرائیل ہے اور ضرب کلیم ہے. تو یہ کافی انٹرنس میں بھی ان کا نام آتا ہے. ٹھیک ہے. پوچھنے کے لیے تو آپ سمجھ لیجیے، ان کو یاد رکھیے گا. ارمغان حجاج. یہ بھی حجاز کیا ہے؟ یہاں پہ ارمغان بولتے ہیں تحفے کو، اور حجاز ایک عرب میں ایک صوبے کا نام ہے حجاز. ٹھیک ہے. ارمغان حجاز ان کے اردو اور فارسی کلام کا مشترک مجموعہ ہے. مشترک بولتے ہیں ایک طرح سے کمپوزٹ، یعنی دونوں ملا کر، اردو اور فارسی کا. ٹھیک ہے. فارسی میں اقبال کے کئی مجموعے ہیں. تو یہ صرف ایسا نہیں ہے کہ اردو میں ہی ہیں، انہوں نے فارسی میں بھی لکھا ہے. ٹھیک ہے نا، انگلش اور اردو کے علاوہ. ٹھیک. اقبال نے شاعری کو پیغام کا ذریعہ بنایا تھا. پیغام سندیش یا میسج. ان کی فکر میں حرکت و عمل کا فلسفہ کار فرما ہے، یعنی کہ موجود ہے، اور اس پہ کام کرتا ہے. کس پر؟ حرکت و عمل. یعنی کہ ایک ہوتی ہے کہ خیالی پلاؤ بنانا، بڑی بڑی باتیں کرنا. ان کا کیا ہے کہ عمل، یعنی کہ ایکٹ بھی کرنا، کہ اس چیز کو کہنے کے بعد کرنا بھی اس کو. اس طریقے کی بات انہوں نے کی ہے. ٹھیک ہے. اقبال کے افکار. فکر کی جمع افکار ہے، تو افکار یعنی کہ فکریں، ایک طرح سے سمجھ لیے آسان زبان. اقبال کے افکار میں فلسفہ خودی. اب خودی کا مطلب آپ جانتے ہیں پہلے سے. ٹھیک ہے نا. خودی کا مطلب وہی ہے اپنی ذات، نفس، روح. ٹھیک ہے نا. یعنی خود، کوئی خود ہو. تو فلسفہ خودی کوئی خاص حیثیت حاصل ہے. تو انہوں نے اس پہ اس ورڈ کا بھی بہت یوز کیا ہے. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. تو یہ سب چیزیں انہوں نے کافی اس پہ زور دیا ہے. ٹھیک ہے نا. ایسی فلسفی پہ، ہے نا. اقبال کی مذہبی فکر بھی ان کی شاعری کا اہم جز ہے. جز یعنی پارٹ، حصہ. ٹھیک ہے. تو انہوں نے مذہب کے اوپر بھی کافی اچھے سے انہوں نے جو ہے راستہ دکھایا ہے. ٹھیک ہے نا. ایڈوائزز دی ہیں بہت اچھی چیز. بہرحال مغرب کی ذہنی غلامی سے آزادی کے خیالات ان کے یہاں نمایاں ہیں. ٹھیک ہے. حالانکہ انہوں نے اپنی آدھی پڑھائی کہہ لیجئے کہ مغرب میں بھی کی ہے. تو کیونکہ انگلینڈ گئے تھے، مغرب بولتے ہیں، انگریز لوگ جہاں رہتے ہیں اسے سب کو مغرب بول دیتے ہیں. ویسٹرن کنٹری جو ہوتی ہے نا، اسے مغرب بولتے ہیں اردو میں. ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا کہ ان کی جو ہم ذہنی طور پہ جو غلام ہیں ویسٹرن کے، ویسٹ کلچر کے، تو اس سے ہمیں جو ہے آزادی لینی ہوگی. ٹھیک ہے نا. تو یہی انہوں نے کہا کہ آزادی کے خلاف خیالات ان کے یہاں نمایاں ہیں یعنی کافی ابھر کر انہوں نے باتیں لکھی ہیں، کافی سامنے آ کر انہوں نے کہا ہے. ٹھیک ہے. تو دوستوں، آج اس ویڈیو میں اتنا ہی، اور نیکسٹ ٹائم ہم نیکسٹ ویڈیو ہماری آئے گی کل یا بعد میں اس کے، وہ آئے گی حقیقت حسن، جو انہوں نے نظم لکھی ہے، اس پہ ہم بات کریں گے. ٹھیک ہے نا. تو آج اتنا ہی. چلیے پھر. تو گائز، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، اور اگر پسند آئی پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اور بس ملتے ہیں پھر کسی ویڈیو میں. چلیے پھر. بائے بائے. ٹیک کیئر.